فرماتے ہیں کہ پوچھا کسی نے یہ کسی کامل فقیر سے, پوچھا کسی نے یہ کسی کامل فقیر نے, یہ روٹیاں بنائی ہیں کس نے؟ تو اس نے کہا, اس کے آگے سنیے, علی سردار جعفری نے جب اس واقعاتی آہنگ کو آگے بڑھایا تو انہیں کہا کہ روٹیاں شاہ کے طوبہ پہ پلتی نہیں, روٹیاں بادلوں سے برستی نہیں, وہی انعام بن کر برستی نہیں, روٹیاں سرخ سونے کے ترشے ہوئے گول ٹکڑے, چاند کی طرح گول اور سورج کی طرح گرد, شام کے حابیل کے قتل سے لے کر مظفر نگر تک کے انگریزی کو ایک شیر میں بھر دیا شاعر جمالی جون پوری نے, کہ وہ فصل کاٹ تو لایا مگر یہ الجھن ہے, وہ فصل کاٹ تو لایا مگر یہ الجھن ہے کہ روٹیوں سے لہو کی مہک نہیں جاتی. مکرمی سامعین, آئیے اب ہم ترنم کی دنیا میں پھر چلتے ہیں, ترنم کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں اور شکیل مبارک پوری سے ان کا کلام سماعت کرتے ہیں. آپ کے درمیان آپ کا محبوب شاعر شکیل مبارک پوری. خشک لو خوش فکر شاعر شکیل مبارک پوری, اس کی آواز کے بے داغ سے کائنہ تھی, اس کی آواز کے بے داغ سے کائنہ تھی, تلخ جملہ بھی وہ کہتا تو مزہ دیتا تھا. شکیل مبارک پوری. محترم سامنے حضرات, واقعی میں ابھی علی بار پر کوئی نے مشاعرے کو اس بلندی تک انہوں نے پہنچایا ہے, اس بلندی تک اس مشاعرے کو لینا چاہیے تھا. دوستو آئیے, میں بہت مشکور و ممنون ہوں اپنے منا بھائی کا اور قریب مشاعرہ جناب معروف صاحب کا, انہوں نے مجھے یاد کیا اس مشاعرے میں. دوستو آئیے, جہاں سے علی بار بلگوئی نے مشاعرے کو چھوڑا ہے میں وہیں سے اپنے شعری سفر کا آغاز کرنا چاہتا ہوں. دوستو چار مصرے آپ تمام حضرات کی سماعتوں کے حوالے کرتا ہوں, بطور خاص ملاحظہ کریں حضرات. دوستو ایک مطلع چاچے آپ حضرات کی سماعتوں کے حوالے کرتا ہوں, ملاحظہ کریں. دوستو ملاحظہ کریں, راہ محبت میں کھو جاتے. دوستو اگر اچھا ہو مطلب تو آپ کو برا مجھے ملنی چاہیے, پڑھتا ہوں مطلب کرے. راہ محبت میں کھو جاتے, میرا گھر تم ساتھ نبھا, میرا گھر تم
आइए मैं चैनल से और पेश करना चाहता हूँ इस मुशायरे को। सऊदी से बहुत लोग सुन रहे हैं, हमारे शेख सलाउद्दीन साहब इस मुशायरे को बतौर मुआवजा कर रहे हैं, उर्दू भागो साहब यहाँ बशीर व्यक्ति हैं। चैनल इसमें पेश करता हूँ आप तमाम हजरत जी समातों का हवाले इच्छा थी राजा करे अदा करे अदा करे जनाब। ये न पूछोगे मुसलमान क्या रखा है, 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 हमने ईमान बाहर हाल बचा रखा है, हमने ईमान बाहर हाल बचा रखा है, ये न पूछोगे मुसलमान क्या रखा है। एक शेर और सिलसिले का पेश करता हूँ, बतौर खास माजा के हमसे तूफान भी कतरा के निकल जाते हैं, हमसे तूफान भी कतरा के निकल जाते हैं, हमसे तूफान भी कतरा के निकल जाते हैं, हम कुरान को सीने से लगा रखा है, हम कुरान को सीने से लगा रखा है, ये न पूछो कि मुसलमान क्या रखा है। बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों। आइए मस्जिद गीत का मुखड़ा पेश करना चाहता हूँ। बहुत से मेरे मोहतरम यहाँ तशरीफ रखते हैं, उनका हुक्म है। उससे कबल एक मक्का दो शेर और गजल को पेश करना चाहता हूँ। दिल भाई मक्का आपका नजर करता हूँ मुआयदा करे अता करा शुक्री। हम अगर जिंदा है तो रब की इबादत के लिए, हम अगर जिंदा है तो रब की इबादत के लिए, हम अगर जिंदा है तो रब की इबादत के लिए, हम अगर जिंदा है तो रब की इबादत के लिए, झुक नहीं सकते कभी ऐसी हुकूमत के लिए, हमको मत छेड़ो कि हम सब हैं सहाबा वाले, हमको मत छेड़ो कि हम सब हैं सहाबा वाले, हमको मत छेड़ो कि हम सब हैं सहाबा वाले, हमको तैयार ही रहते हैं शहादत के लिए, जिंदाबाद जिंदाबाद शहादत के लिए, हम अगर जिंदा है तो रब की इबादत के लिए। काफी से इस सिलसिले का पेश करता हूँ बतौर खास आप लाख माजा पे। कोई कुरान में तरमीम नहीं दे सकता, कोई कुरान में तरमीम नहीं दे
जब शुक्र को सजा मिलती है जिंदगी, मतलब गबर का पेश करता हूं मारे अपने। जब शुक्र को सजा मिलती है जिंदगी, पेश करता हूं सिलसिले का अंदाजा के। पैदा हुआ तो सबको मसरत मिली मगर, मसरत मिली मगर, पैदा हुआ तो सबको मसरत मिली मगर, पैदा हुआ तो सबको मसरत मिली मगर, रुक जाए नज़र कब ये किसी को पता नहीं, किसी को